नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम बुज़ुर्ग और दोस्तों, अज़ीज़ भाइयों, इंशाअल्लाह आज की मजलिस में आप हज़रात के सामने क़यामत की आखिरी अलामत बयान की जाएगी। अलामात क़यामत का बयान हो रहा है। क़यामत के बारे में दो किस्म की अलामात हैं। एक वो अलामात हैं जो क़यामत से कुछ अरसा पहले ज़ाहिर होंगी, जिनका मतलब ये होगा कि क़यामत अब करीब आ रही है, और कुछ अलामत वो हैं जो बिल्कुल क़यामत के करीब होंगी, उनके फ़ौरन बाद क़यामत शुरू हो जाएगी। उनको कहते हैं अलामात कुबरा, बड़ी अलामात। तो बड़ी अलामात का तज़किरा आप हज़रात के सामने हो चुका है। दज्जाल अकबर का ज़हूर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल, हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान का ज़हूर, दावतुल अर्ज़ का निकलना, और इसी तरह सूरज का मशरिक़ के बजाय मग़रिब की तरफ से तुलू होना। ये बड़ी बड़ी अलामात हैं क़यामत की। और मुफ़स्सिरीन हज़रात ने लिखा है कि इन बड़ी अलामात में से भी सबसे आखिरी अलामत जो क़यामत की है ना, वो है ज़लज़ला क़यामत। वो क्या है? ज़लज़ला क़यामत। वो इस कायनात का सबसे बड़ा ज़लज़ला होगा। आजकल दुनिया की तारीख़ में ज़लज़ले आ रहे हैं, तो कोई कहता है कि फ़लाँ मुल्क में बड़ा ज़लज़ला आया, कोई कहता है फ़लाँ मुल्क में बड़ा ज़लज़ला आया, फ़लाँ सन में फ़लाँ तारीख़ में बड़ा ज़लज़ला आया। लेकिन याद रखो, इस दुनिया की इब्तिदा से लेकर आखिर तक जितने ज़लज़ले आएंगे, इन सब ज़लज़लों में सबसे बड़ा ज़लज़ला क़यामत का ज़लज़ला होगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सफ़र में तशरीफ़ फरमा थे, तो सूरत हज की इब्तदाई आयात करीमा नाजिल हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुम इन्न ज़लज़लतस्साअति शैउन अज़ीम। इसमें अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि आए लोगो, अपने परवरदिगार से डरो, खौफ करो, अपने रब से डरो। इन्न ज़लज़लतस्साअति शैउन अज़ीम, यकीनन क़यामत का ज़लज़ला बहुत बड़ा ज़लज़ला है। सबसे बड़ा ज़लज़ला क़यामत का ज़लज़ला। तो तफ़सीर मारिफ़ुल क़ुरान में मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत करीमा की तफ़सीर में बयान फरमाया है कि इस ज़लज़ला से मुराद कौन सा ज़लज़ला है, क़यामत शुरू होने से पहले ज़लज़ला आएगा या क़यामत शुरू होने के बाद ज़लज़ला आएगा। तो कुरान और हदीस से ये दोनों ज़लज़ले साबित हैं कि क़यामत के शुरू होने से पहले भी ज़लज़ला आएगा और फिर दूसरे मरहले में भी ज़लज़ला आएगा। तो हदीस पाक में आता है, जिसका मफ़हूम है कि जब सूरत हज की आयत नाजिल हुई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज़ के साथ इनकी तिलावत फरमाई। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी आवाज़ सुनकर जमा हो गए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़लज़ला क़यामत का ज़िक्र है इन आयात करीमा में। और आप जानते हैं कि जिस ज़लज़ले का ज़िक्र इन आयात करीमा में है, वो किस दिन आएगा, ये ज़लज़ला किस दिन होगा। तो सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये ज़लज़ला उस दिन आएगा जिस दिन अल्लाह ताला हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाएंगे कि जहन्नम में जाने वालों को उठाइए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, या अल्लाह कौन से लोगों को उठाऊं? अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे कि हर 1000 में से 999 आदमी को जहन्नम के लिए उठा दो।
ہر 1000 میں سے 999 آدمی جہنم میں جانے کے لیے اٹھا دو، یعنی 1000 میں سے ایک آدمی جنت کے لیے نکلے گا اور 999 آدمی جہنم کے لیے نکلیں گے۔ اور آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب یہ حکم ہوگا آدم علیہ السلام کو تو لوگوں پر قیامت کا ایسا ہول اور ایسا خوف طاری ہو جائے گا کہ اس وقت چھوٹے بچے قیامت کے خوف کی وجہ سے بوڑھے ہو جائیں گے۔ حمل والی عورتوں کا حمل ساقط ہو جائے گا، حمل گر جائے گا قیامت کے خوف کی وجہ سے۔ تو یہ بات سن کر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سہم گئے، ڈر گئے، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ حال ہوگا تو پھر ہم میں سے کون نجات پائے گا، کون بچے گا؟ کہ اگر 1000 میں سے 999 جہنم میں جائیں تو کیا بنے گا ہمارا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے پیارے صحابہ تم بے فکر رہو، یہ جہنم میں جانے والے 1000 یاجوج ماجوج میں سے ہوں گے اور ایک تم میں سے ہوگا۔ اگر جہنم میں 1000 آدمی یاجوج ماجوج سے نکلے گا تو بنی آدم میں سے، انسانوں میں سے ایک آدمی نکلے گا، یعنی جہنم میں جانے والوں کی بڑی تعداد جو ہوگی نا وہ یاجوج ماجوج کی ہوگی۔ اور ایک دوسری حدیث میں آیا ہے کہ جہنم میں جانے والے 3 طبقے ہوں گے، ایک ابلیس اور اس کی ذریت، ابلیس اور اس کی اولاد، اور دوسرے یہ ہوں گے یاجوج ماجوج، اور تیسرے ہوں گے جو ابلیس کے پیروکار بن گئے، کافر بن گئے، مشرک بن گئے، منافق بن گئے، مجرم بن گئے انسانوں میں سے۔ لیکن یہ 3 طبقے جو جہنم میں جائیں گے، انسان بھی جائیں گے، یاجوج ماجوج میں سے بھی جائیں گے اور ابلیس میں سے جائیں گے، لیکن پہلے 2 جماعتیں جو ہیں کثیر تعداد ان کی ہوگی، ابلیس کی، اس کی اولاد کی، یاجوج ماجوج کی، اور بنسبت ان کے انسانوں کی تعداد، عام بنی آدم کی تعداد وہ کم ہوگی۔ تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ اے میرے صحابہ تم بے فکر رہو کہ جہنم میں جانے والے یاجوج ماجوج میں سے 1000 ہوں گے اور تم میں سے ایک ہوں گے۔ لیکن میرے بھائیو دوستو، قیامت کا زلزلہ وہ کتنا بڑا زلزلہ ہوگا، کتنا بڑا زلزلہ ہوگا کہ دوسرے مقام پر آتا ہے عورتیں، مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں کو بھول جائیں گی۔ جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے، ماں کا دودھ پی رہا ہوتا ہے، ماں سب کچھ بھول جاتی ہے، اپنے دودھ پیتے بچے کو نہیں بھولتی۔ لیکن قیامت کا منظر اتنا ہولناک منظر ہوگا، خوفناک منظر ہوگا کہ دودھ پلانے والی عورتیں اپنے دودھ پیتے بچوں کو بھول جائیں گے، اور اتنا بڑا زلزلہ ہوگا۔ یہ فرمایا اذا زلزلت الارض زلزالہا، سب سے بڑا زلزلہ ہوگا زمین پر قیامت کے دن۔ وَيَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ، جس دن انسان پتنگوں کی طرح، پروانوں کی طرح بکھرے ہوئے بے چین دوڑ رہے ہوں۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ، اور بڑے بڑے پہاڑ جو آج دنیا میں نظر آ رہے ہیں یہ رنگی ہوئی اون کی طرح اڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کتنا بڑا زلزلہ ہوگا۔ تو اصل فکر ہمیں اس زلزلے کی کرنی چاہیے کہ اللہ کرے کہ اس زلزلے قیامت میں ہم محفوظ رہ جائیں، اللہ کے عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے، جہنم کے عذاب سے بچ جائیں، تو یہ اصل کامیابی اور نجات ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و سنت کے مطابق عقیدہ اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔